अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। कम से कम अपनी आखिरत संवारने के लिए, जिस चीज के लिए हम भेजे गए हैं, उस फर्ज को निभाने के लिए ये मैंने अपना एक कॉलम जो बोल के लब आजाद है तेरे, जो सोशल मीडिया, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जहाँ तक मैंने जो कुछ भी मैंने पढ़ा है, मेरी कोशिश है कि मैं समाजी बुराइयों की निशानदेही करूं, मैं उस पर अपना इजहार ख्याल करूं। लोग उस पर तनकीद बराए तनकीद भी कर सकते हैं, तनकीद बराए तामीर भी कर सकते हैं, लेकिन मैं अपना मिशन जो ये जिस चीज़ को लेके मैं आगे बढ़ा हूँ कि मैं समाजी बुराइयों को जो कोशिश करूंगा कि समाज को लेके इनको खत्म करने की कोशिश करेंगे, इनकी जड़ें जो घर में बड़ा ज़रूरी है कि जितने भी फ़र्द हैं, आप बच्चे बच्चे हों, माँ बाप हों, इनके साथ इंटरेक्शन 1-2 घंटे ज़रूरी होना चाहिए, मिल बैठ के बात करनी चाहिए, समाजी मसाइल को लेके बात अस्सलाम करनी वालेकुम चाहिए। नाजरीन, आप देख रहे हैं जेके प्राइम मीडिया और मैं हूं आपके साथ पीरजादा शारिक। नाजरीन, हमारी टीम की यही कोशिश होती है कि हम आपके रूबरू ऐसे अशखास लाए जिनसे आपको कुछ सीखने को मिले और हमें भी कुछ सीखने को मिले। आज के जो हमारे मेहमान हैं, ये ऐसी नामवर शख्सियत है जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं। कामयाब मुअल्लिम है, अदीब है, व कलम नवीस है। हमारे मेहमान एक ऐसे कलम निगार है जिन्होंने कालम बोल की लवाजात है तेरे, जिन्होंने ज़ात तेरे के जरिए समाज में मुनफरिद पहचान बना ली है। और इनका ये कालम उर्दू, अंग्रेजी जुबान में सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर दस्तियाब, हमेशा दस्तियाब रहता है। और इस कलम निगार, जिस कलम निगार की मैं बात कर रहा हूँ, वो डिस्ट्रिक्ट शोपियान के शादाब करेवा से ताल्लुक़ रखने वाले मुदस्सिर नज़र, और जिन्हें लोग मुदस्सिर मुनीर के नाम से भी जानते हैं। मुदस्सिर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमें दिया। आज आपसे हाँ, जो हमारा मकसद है मिलने का, वो मकसद था जो ये मंशियात दिन ब दिन इसमें बढ़ोतरी हो रही है। लेकिन सबसे पहले इस पर बात करें हम, इससे पहले कि हम आपके कालम जो बोल की लबाजात है तेरे का मौक़िफ़ क्या है और इनमें आप किन मौज़ूआत पर रोशनी डालते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये मेरे लिए बाइस मसरत की बात है कि जेके प्राइम मीडिया की तरफ से आज आपने मुझे दावत पे मदऊ किया और अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका दिया। जहाँ तक कॉलम बोल की लब आज़ाद है तेरे का की मौक़िफ़ की बात करते हैं, मैं इस सवाल का जवाब सिर्फ अल्लामा इकबाल के एक शार से आपको दे सकता हूँ। अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। कम से कम अपनी आखिरत संवारने के लिए, जिस चीज़ के लिए हम भेजे गए हैं, उस फर्ज को निभाने के लिए ये मैंने अपना एक कॉलम जो बोल के लब आज़ाद है तेरे, जो सोशल मीडिया, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे दस्तियाब रहता है, इसमें समाजी बुराइयों की निशानदेही करने के बाद इन पे मैं इजहार ख्याल करता हूँ। कोशिश की जाती है मौजूदा दौर में जो भी समाजी बुराई मुझे नज़र आती है उसकी निशानदेही करके मैं अपना कलम को, अपने कलम के ज़रिए उसको, उस पर अपनी इजहार ख्याल करता रहता हूँ। तो मुदस्सिर साहब, और एक सवाल है इससे पहले कि हम अपना जो आज का जो हमारा प्रोग्राम है, इससे पहले भी मैं एक और एक सवाल आपसे करना चाहता हूँ। क्या आप बचपन से ही आप एक लेखक यानी लिखारी बनना चाहते थे या और भी शौक रखते थे। बड़ा दिलचस्प सवाल है ये। मैं इसके लिए एक अंग्रेजी प्रोवर्ब इस्तेमाल करता हूँ कि मैन प्रपोजेस एंड गॉड डिस्पोजेस। बहरहाल अल्लामा इकबाल के एक गजल के कुछ 2-3 शार मुझे याद आ रहे हैं कि इसी रोज शब में उलझ के न रह जा, इसी रोज शब में उलझ के न रह जा, कि तेरे जमा व मकां और भी हैं। गे दिन की तनहा था मैं उन जमन में, मेरे अब यहाँ राजदा और भी हैं। तू शाही है परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। जहां तक अब बचपन से ही मेरी इस ये कहेंगे कि बचपन से मैं इस चीज़ का शौक रखता हूँ। टू बी ऑनेस्टली मैं एक चीज़ ये बताता रहा हूँ, उम्र के इजाफे के साथ साथ, बढ़ती उम्र के साथ साथ मेरे शौक भी बदलते गए और बढ़ते गए। कभी किसी पेशे के साथ मैं मुंसलिक होना चाहता था, कभी किसी के साथ। तो लेकिन एक चीज़ मैं आपसे बताता चलूँ, जब मैं 10वीं जमात में था, तब एक उर्दू
नसाब को लेकर मैंने तमाम उर्दू की गज़लों को रट लगा के रखी थी, उनकी तशरीह वगैरह बड़ी गौर फिक्र से मैं इन चीज़ों को पढ़ता था। ये मेरी दिलचस्पी बचपन से थी कि मैं इन तमाम शोरा का जो ये कलाम है पढ़ता जाऊँ। फिर 10वीं जमात के एग्ज़ाम पास करने के बाद जो ही मैंने साइंसी मज़ामीन को रखा। 11th और 12th को मैंने 10वीं और 12वीं जमात मैंने मेडिकल स्ट्रीम में पास की। उसके बाद मेरे वालिद साहब बुनियादी तौर पे इंग्लिश लिटरेचर और उर्दू के बड़े माहिर तरीन मुअल्लिम माने जाते थे, स्कॉलर भी थे। तो उनके असरार पे फिर मैंने इंग्लिश लिटरेचर और उर्दू को लिया, और तकरीबन तमाम शुअरा का कलाम, जो मैं ये कहूँ मिर्ज़ा गालिब की बात करूँ, दीवान गालिब की बात की जाए, इंतखाब कलाम मीर की बात की जाए, फिर अल्लामा इकबाल की तसनीफ़ की बात की जाए, बांग दिरा, बाल जबरील, अरमगान हजाज, जावेदनामा, ये मैं ग्रेजुएशन लेवल से ही पढ़ता गया। और रहबरी के लिए मेरे वालिद साहब जो थे वो मुझे बताते रहे किन किन चीज़ों को आपने पढ़ना है और कैसे पढ़ना है, वो तरीक़ाकार भी मैं जो था अपनाता गया। और बड़ी ईमानदारी के साथ मेरा वास्ता एक अदब से 10वीं जमात से ही जुड़ा रहा। तो मुझे लगा फिर वो ये बात है कि कोई है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, उस मौला ने मुझसे ये काम लेना था, और मैं अपनी इस फ़र्ज़ को बखूबी से निभा रहा हूँ। मुदस्सिर साहब, एक और मेरे जहन में एक सवाल आया है कि नौजवान पीढ़ी जो है वो आपको रोल मॉडल मानती है, और ऐसा कि आप ऐसा कॉलम, आपके इस कॉलम में क्या ऐसा जादू है कि नौजवान पीढ़ी यानी नौजवान नस्ल जो आपके कॉलम का बड़ा ही बेसब्री से इंतज़ार कर रही है? मैं रोल मॉडल तो नहीं कह सकता, लेकिन इतना ज़रूर कहूँगा कि जब 2012 में मैंने अपना इस कॉलम बोल की लब आज़ाद है तेरे एक मौक़िफ़ के एक व्यू पॉइंट के ज़रिए चलाया कि मुझे समाजी बुराइयों में निशानदेही करके इनके मतलब निशानदेही करनी है और अपना इजहार ख्याल रख करना है। दूसरा जो मेरा अहम मुद्दा और मकसद ये था कि शुपैया में कुछ चुनिंदा अदीब और शोरा थे। तो मैंने मैंने ये सोचा कि जब मैं शुरुआत करूँगा तो मुमकिन है कि युवा पीढ़ी भी इस चीज़ से इंस्पायर होके जो है वो इसकी तरफ जो है अपना रुख करेगी। और हुआ भी ऐसा कि 2012 से जब मैंने कॉलम बड़ी पेशेंस और बड़ी सब्र के साथ चलाया, तो लोग इसमें काफ़ी लोग थे जो फ़ोन पे मेरी ये शाबाशी करते थे, हौसला अफजाई करते थे, इज़्ज़त अफजाई करते थे। वो कमेंट्स के ज़रिए करते थे और फ़ोन पे भी बात होती रहती थी। तो इस चीज़ को लेके कि मैंने कहा कहीं न कहीं जो युवा पीढ़ी है वो तो इसकी तरफ मुतासिर होगी। आज अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप ये देखेंगे शुपिया में बहुत से नौजवान शोरा हैं, अदीब हैं जो कलमकारी की तरफ अपना रुख किए हैं और बड़ा बेहतरीन लिखते हैं, समाजी बुराइयों के मतलब लिखते हैं। यही 2 मुद्दे और मकसद को लेके मैंने अपने इस कॉलम को चलाया था, और मैं ये समझता हूँ किसी हद तक मैं कामयाब हुआ हूँ। मुदस्सिर साहब, मैं आपको एक बात ये भी कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जो मनशियात को लेकर आपके कलम ने काफ़ी संजीदगी की दिखाई, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? देखो जी, ये चीज़ मैं पहले भी बता चुका हूँ बड़े टीवी इंटरेक्शन के दौरान। आज आपसे भी ये बताता हूँ कि उर्दू अदब के नामवर और नामवर शायर मिर्ज़ा असदुल्ला गालिब ने भी इस चीज़ का एतराफ़ किया कि काश मुझे शराब की लत नहीं लगी होती। मेरा तख़य्युल कलाम, जो कलाम उसके कलाम में तख़य्युल था, तो उस तख़य्युल को सस्ता बनाने में जो इसके पीछे हाथ रहा वो शराब की लत थी। कहने का मतलब ये है कि ये जो मंशियात को लेके आप बात करते हैं, ये आज हमारे इस समाज में एक नसूर बन चुका है। इसने हमारे समाज को खोखला कर दिया है। आए दिन आप ये देखते हैं कि इसने युवा पीढ़ी को अपने रोज़ बरोज़ दिन ब दिन अपने इर्द-गिर्द इस तरह घेर के लिपेट के रखा है कि युवा जो हमारी है वो इससे बाहर ही नहीं निकल सकती। और इस चीज़ को आप मान के चलो कि ये एक ऐसा पैंडेमिक है कि साइलेंट पैंडेमिक है जो इंसान को अंदर ही अंदर से खाता जाता है। आज और इस आग के में आप, ये एक ऐसी आग है जिसकी शायें सिर्फ मकान को नहीं जलाएंगी, मोहल्ले को नहीं जलाएंगी, गांव को नहीं जलाएंगी, बस्ती को नहीं जलाएंगी, कस्बे को नहीं जलाएंगी, बल्कि इसने वादी में इसको जला डालना है। लिहाजा हमें बाकिरदार तमाम जितने भी बाकिरदार लोग हैं, जी शोर लोग हैं, इनको सामने आना चाहिए। इसके मतलब हमें अवेयरनेस प्रोग्राम देने चाहिए। इसके मतलब हमें लोगों को बताना चाहिए कि ये कैसा नासूर है, इस नासूर को हम किस तरह जड़ से ख़त्म करेंगे। तो मेरी एक बात आप नोट करके लिखिए कि अगर हमने इस वक्त हमारे पास बड़ा राइट टाइम है कि हम जाग जाए। अगर नहीं जागेंगे, आने वाले समय में याद रखें कि हमें तीसरी आलमगीर जंग अपने ही मुल्क के युवा नस्ल से लड़नी होगी, और वो मंशात को लेके लड़ना होगा। मैं यहाँ पर एक और बात मैं जोड़ना चाहूँगा कि ये जो मंशियात के लिए की लत जो समाज में तेज़ी से बढ़ रही है, आपके नज़रिए से इस पनपती बुराई की बुनियादी वजह क्या है? ये बड़ा बेहतरीन और बहुत बेहतरीन सवाल आपने मुझसे पूछा है
کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے. یہ بات تو اگر ہم یہ دیکھیں گے بڑے سیمینار ہوئے ہیں، بڑے قلمکاروں اور ادیبوں نے اس کے متعلق لکھا بھی ہے، لیکن بنیادی وجہ کی ڈھگ لینے پہ آدمی کیوں مجبور ہوتا ہے، یہ بہت بڑا لمبا مسئلہ ہے. تو اس میں میرا کوشش یہی رہے گی بڑا قلیل وقت میں بڑا مختصر سے جواب آپ کو میں دوں. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پیرنٹ چائلڈ کی کمیونیکیشن گیپ جو ہے، جو ہی ہمارا بچہ چھوٹا ہوتا ہے تو جب یہ بچے کو ہم کوشش کرتے ہیں اس کے پاس جائیں، کھیلیں، بات کریں، توتلی زبان میں بات کرتا ہے، لیکن ہم کمیونیکیشن گیپ کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن بدقسمتی کہیں یا ماحول کا اثر کہیں یا سوشل میڈیا کا اثر کہیں، تو لوگ اتنا اس مٹیریلسٹک دور میں اپنے کاموں میں مشغول ہو چکے ہیں. جو ہی ہمارا بچہ 15-16 سال کی عمر میں پہنچتا ہے تو ہم ایک دوسرے سے کافی دور ہو جاتے ہیں، ہم اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں. تو ایک گیپ جو پیرنٹ اور چائلڈ کے بیچ میں رہتا ہے، یہ ایک وجہ بنتی ہے کہ یہ ڈرگ کی طرف اپنا رخ کر لیتا ہے. دوسری وجہ اگر آپ سے یہ میں بتاؤں، اکثر جو پیرنٹ فیملی کنفلکٹس ہوتے ہیں، کہیں کہیں فیملی کنفلکٹس جو ہے یہ بچہ سکیپ گوڈ بن جاتا ہے، جس کو ہم اردو میں بلی کا بکرا کہتے ہیں. تو یہ کنفلکٹس جو ہے وہاں پہ بھی بچہ جو ہے پھسل جاتا ہے، تو ان کاموں کی لت میں لگ جاتا ہے. تیسری بات جہاں کہیں، جب آپ بچے کو اپنے قد سے ضروریات سے زیادہ پیسہ دیتے ہیں تو یہ بچہ کہیں پیسے کا مس یوز کرتا ہے کم عمر میں، اس کو پورا شور نہیں ہوتا. تو یہ اس بچہ جو ہے یہ بچہ اکثر غلطیاں کر دیتا ہے. تو سگریٹ سے اس کی شروعات ہوتی ہے، تو آہستہ آہستہ یہ بہت بڑے ایسے کام نشے کو لے کے ایسی چیزوں کا استعمال کرتا ہے جس کو نام میں لینے سے بھی ڈرتا ہوں. اور اہم بات جو سب سے اہم بات ہے کہ آپ کے بچے کی کمپنی کن لوگوں کے ساتھ ہے. اگر آپ کا بچے کی کمپنی، ان کی صحبت اچھے لوگوں کے ساتھ ہے، اچھے بچوں کے ساتھ ہے، تو مان جیے آپ کے بچے کا مستقبل جو ہے وہ بالکل سنہرا ہے. اگر آپ یہ بات کریں کہ آپ کے بچے کی صحبت اچھے لڑکوں کے ساتھ نہیں ہے تو مان جائیے کہ اس کی طرف آپ کو توجہ کرنا بڑا ضروری ہے. تو یہ کچھ کارن ہیں کہ جو ہمارے سماج کے جو یووا پیڑھی ہے یہ ڈرگ کی طرف جو ہے وہ مبتلا ہو جاتی ہے. بالکل سر. سماجی برائیوں پر آپ باز کی نظر رکھتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ اپنے مشن میں کامیاب ہوں گے جن کو لے کر آپ اپنے قلم روا دوا رکھتے ہیں؟ بالکل بڑھیا، اچھا سوال ہے یہ بھی. میں آپ سے یہ کہوں، دیکھو جی، علامہ اقبال کی طرف اشارہ کرتا ہوں میں کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، شجاعت کا، عدالت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. تو اپنا تو کام ہے جلاتے رہیں چراغ، رستے میں چاہے دوست یا دشمن کا گھر ملے. جہاں تک میں نے جو کچھ بھی میں نے پڑھا ہے، میری کوشش ہے کہ میں سماجی برائیوں کی نشاندہی کروں، میں اس پہ اپنا اظہار خیال کروں. لوگ اس پہ تنقید برائے تنقید بھی کر سکتے ہیں، تنقید برائے تعمیر بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں اپنا مشن جو یہ جس چیز کو لے کے میں آگے بڑھا ہوں کہ میں سماجی برائیوں کو جو کوشش کروں گا کہ سماج کو لے کے ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے. ان کی جڑیں جو مضبوط ہماری سماج میں ہو چکی ہیں، ان کو نکال پھینکنے میں کامیاب ہوئے ہیں. میں تو اپنا مشن جو اس کو لے کے ہے وہ میں جاری رکھوں گا. تو انشاءاللہ جو کام نیک نیتی سے کیا جاتا ہے، نیک نیت سے کیا جاتا ہے، اس میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی جیت ہی جیت ہوتی ہے. اور مجھے امید ہے میں کسی حد تک اس مسئلے میں کامیاب بھی ہوا ہوں، اور انشاءاللہ آئندہ بھی مجھے اللہ تعالیٰ اس نئے کام میں ضرور ساتھ دیں گے. آپ سے آخری سوال کرنا چاہیں گے. آپ اردو اور انگریزی دونوں زبانوں میں کالم کے لیے لکھتے ہیں. دونوں زبانوں کے لیے آپ کیسے توازن کرتے ہیں؟ دیکھو جی، میں نے انگریزی اور اردو زبان میں بنیادی طور پہ ماسٹرز ڈگری کی ہوئی ہے. تو لیکن یہ ڈگری ہی نہیں، میں نے کہا کہ میں نے ہر چیز کو مطالعے کے طور پہ پڑھا ہے. افسانہ ہو، ناول ہو، ڈرامہ ہو، کہانی ہو، داستان ہو، قصیدے ہو، مرثیہ ہو، مثنوی ہو، جتنی بھی صنف ہے میں نے کوشش کی ہے کہ میری نظر وہاں پہ پڑے. ان کو بڑی میں نے گہرائی سے پڑھا. پھر انگلش لٹریچر کی بات کریں گے تو انگلش لٹریچر کو بھی بڑا میں نے مضبوطی سے پڑھا ہے، اور والد صاحب کی رہبری بھی رہی کیونکہ ان کے بھی یہ دونوں مضامین رہے تھے. تو اس چیز کو لے کے جو تھا میں نے کافی محنت کی اور مشقت کی. اور محنت مشقت کرنے کے بعد میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں دونوں زبانوں پہ عبور رکھتا ہوں، لیکن کسی حد تک میں کوشش کرتا ہوں کہ میں ان کے ساتھ انصاف کروں، اور انصاف کرنے کی کوشش کرتا ہوں. اور تو انصاف ہو جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میں اپنے آپ سے مطمئن ہوں. تو دونوں زبانوں میں کوشش کرتا ہوں کہ انگریزی اور اردو زبان میں لکھتا رہوں، کیونکہ کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو انگریزی زبان کو پسند کرتے ہیں، ان کے لیے میں انگریزی زبان میں لکھتا ہوں. اور کچھ ایسے بھی نوجوان اور ہمارا سماج ہے جو اردو زبان سے لگاؤ رکھتے ہیں، تو میں ان کے لیے کالم کو اردو زبان میں بھی نکالتا ہوں. اسی پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے سر میرے ذہن میں ایک سوال آیا ہے کہ میں آپ سے پوچھوں، جو یہ منشیات کا جو اس میں ملوث ہے، بالواسطہ ہے یا بلا واسطہ ہے، جو بھی اس میں ملوث ہے، اور جن کو ابھی تک ان کے ماں باپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارے بچے کیا کر رہے ہیں، ہمارے جو اگر کسی کے رشتہ دار ہے، اگر کسی کا بھائی ہے، ان کو پتہ ہی نہیں کہ ان کے لیے آپ کی میسیج کیا رہے گی؟
دیکھو جی، میں نے پہلے ہی بولا کہ سوشل میڈیا کا دور ہے. جب آپ سوشل میڈیا کا نام لیں گے تو ہر آدمی اپنے کام میں اتنا مشغول ہے کہ ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے بچے کو وقت دے. اگر وہ دن میں اپنا کام کر کے شام کو اپنے گھر کا رخ کرتے ہیں، تو آپ امیجن کیجئے اگر گھر میں 7 فرد ہیں، 7 اپنے موبائل سے لگے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے. سب سے پہلے آپ کو میرے حساب سے گھر میں بڑا ضروری ہے کہ جتنے بھی فرد ہیں، آپ بچے ہوں، ماں باپ ہوں، ان کے ساتھ انٹریکشن 1-2 گھنٹے ضروری ہونا چاہیے. مل بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، سماجی مسائل کو لے کے بات کرنی چاہیے. جب آپ کا ان کا کمیونیکیشن گیپ بالکل ختم ہو جائے گا تو اس چیز سے یہ کیا ہو جائے گا، آپ لوگ جو قابو پا سکتے ہیں. یعنی کہ آپ نے اپنی فیملی کے ساتھ جڑا رہنا ہے، ان کے ساتھ بیٹھنا ہے، اٹھنا ہے، ان کے ساتھ مسئلے مسائل جو سماجی ہیں وہ ان پہ لے کے بحثیں کرنی ہیں، ان کو لے کے بات کرنی ہے. تو جب آپ کو اپنی فیملی پہ نظر رہے گی تو بہت لازمن ہے کہ یہ جو لت ہے تو یہ آپ اس پہ کسی حد تک قابو بھی پا سکتے ہیں، اور آپ کی جو فیملی ہے اس سے کافی دور رہ سکتی ہے. اور ہمارا بھی فرض ہے کہ میں بولتا ہوں یہ ہمارا ہی فرض ہے، باشعور لوگوں کا فرض ہے، ٹریڈ فیڈریشن کا فرض ہے، پیسٹی سائیڈز فیڈریشن کا فرض ہے، یہ صافت سے جڑے لوگوں کا جو بہت ہی اہم رول ادا کر سکتے ہیں کہ وہ اپنا رول با کرداری طریقے سے، ایمانداری سے اپنا رول ادا کریں. اور جب ہم نیک نیتی سے یکجٹ ہو کے کسی کام کی طرف لگ جائیں گے، کامیابی تو ہے وہ قدم چومتی ہے ہر صورت اور ہر حال. بہت بہت شکریہ اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے مدثر صاحب. یہ ایسے سنہرے الفاظ تھے جو آپ نے ہمارے ناظرین سے جو آپ نے ہمارے ناظرین سے ان کی روبرو کروائی. آپ کے الفاظ جو تھے وہ بالکل اگر کوئی ماں باپ ہمارا پروگرام دیکھ رہا ہوگا تو اس کے لیے بھی ایک نصیحت ہے. اگر کوئی بھائی دیکھ رہا ہے اس کے لیے بھی اگر ہم بالخصوص سارے عوام کے لیے ایسے الفاظ ہے کہ جن کو یہ الفاظ اگر یہ ان سے کچھ نصیحت حاصل کرے تو بہت ہی بہتر ہوگا. مدثر صاحب نے اپنا قیمتی وقت دے کر ہمارے ساتھ یہ وقت بتایا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بھی ہم آپ کو یہاں پر دعوت دیں گے. اس وقت اجازت دیجیے ہمیں. خدا حافظ.